खुद एतमादी गुफ्तगू और दोस्ती का फ़न। तहरीर वकार अज़ीज़। ऑडियो प्रोडक्शन अर्रहमान ऑडियो वर्ल्ड। छठा बाब, दोस्त की पहचान। गुज़िश्ता बाब में हम आपको ये बता चुके हैं कि अपने बारे में सही और सेहतमंद रवैया बहुत ज़रूरी है। अब हम आपको ये बताएंगे कि दूसरे लोगों के साथ कैसा रवैया इख्तियार किया जाए। ऐसे लोग जिनमें हुद्दतमादी नहीं होती और जो एहसास कमतरी और शर्मीलेपन में मुब्तला होते हैं, मंदेजा झेल गलतियों या उनमें से किसी एक गलती के मुर्तकब होते हैं। 1. वो वाकिफ़कार लोगों को दोस्त समझने लगते हैं। 2. वो चाहते हैं कि जो भी शख्स उनसे मिले वो उन्हें पसंद करे और उनमें दिलचस्पी ले। 3. जब उन्हें कोई दुख पहुंचाए और वो रंजीदा हों तो वे तवक्का रखते हैं कि तमाम लोग उनसे हमदर्दी का इजहार करेंगे। दोस्ती का फरेब। कई लोग ऐसे होते हैं जो एक अजीब आदत में मुब्तला होते हैं, यानी अगर उनका किसी के साथ मामूली सा तारुफ भी कराया जाए तो वो बहुत ज़्यादा दोस्ताना जज्बात का इजहार करने लगते हैं, हालांकि उनके दिल में हकीकी दोस्ती का कोई एहसास नहीं होता। अगर उन लोगों से पूछा जाए कि आप ऐसा क्यों करते हैं, तो वो जवाब देंगे कि असल में हम बेतकल्लुफ़ तबीयत के मालिक हैं और हर एक से दोस्ती रखते हैं। उनका ये कहना बिल्कुल गलत होता है। ऐसे लोग दोस्ताना मिजाज का झूठा मुजाहरा कर रहे होते हैं। उनके दिल में हकीकी दोस्ती की कोई तमन्ना नहीं होती। चनाचा ऐसे लोग जब किसी शख्स से मिलते हैं तो उससे बेपनाह दोस्ती और मोहब्बत का इजहार करते हैं, लेकिन थोड़ी ही देर बाद उनके रवैये में एक अजीब तब्दीली आती है, यानी वो अचानक दूसरे शख्स की बेइज्जती कर देते हैं। ऐसा शख्स जो ज़हनी पुख्तगी का मालिक होता है और जिससे दुनिया में जीने का तजर्बा होता है, इस किस्म के लोगों को अहमियत नहीं देता। वो पहली ही मुलाकात में बहुत ज़्यादा दोस्ती का इजहार करने और फिर अचानक आंखें फेर लेने वाले लोगों की हकीकत को अच्छी तरह समझ जाता है। लिहाजा एक पुख्ता ज़हन शख्स इस किस्म के लोगों के रवैये की वजह से कतई परेशान नहीं होता। लेकिन जब इस किस्म के लोग किसी शर्मीले और बहुत ज़्यादा हसास शख्स के साथ ऐसा बर्ताव करते हैं, यानी पहले बेपनाह दोस्ती का इजहार करते हैं और फिर अचानक आंखें फेर लेते हैं, तो शर्मीला और हसास शख्स सख्त परेशान हो जाता है और उसकी समझ में कुछ नहीं आता कि ये क्या तमाशा है। चनाचा शर्मीले और हसास शख्स को बहुत दुख पहुंचता है। ऐसे लोग जो पहली मुलाकात में बेपनाह दोस्ती का इजहार करते हैं और फिर अचानक आंखें फेर लेते हैं, जब इस किस्म की हरकत किसी शर्मीले और हसास शख्स के साथ करते हैं तो वो हसास शख्स से समझने लगता है कि दूसरा शख्स मुझे नापसंद करता है या मैंने कोई ऐसी हरकत की है जिससे वो नाराज़ हो गया है। इस तरह शर्मीला और हसास शख्स रंजीदा हो जाता है और बैरूनी दुनिया के साथ उसके ताल्लुकात खुशगवार नहीं रहते। एक हसास और शर्मीले शख्स के साथ जब कोई अचानक बहुत ज़्यादा दोस्ती और मोहब्बत का बर्ताव करता है तो वो उस मोहब्बत और दोस्ती को बहुत ज़्यादा अहमियत देने लगता है। चनाचा जब उसकी बेइज्जती की जाती है तो वह ज़हनी तौर पर मफलूज होकर रह जाता है। याद रखिए कि शर्मीले और हसास लोगों को बर्बाद करने में उन लोगों का काफ़ी हाथ होता है जो बिला सोचे समझे बेपनाह दोस्ती का इजहार करते हैं और फिर अचानक आंखें फेर लेते हैं। मुखलिस लोगों की पहचान। दुनिया में मुखलिस लोगों की कमी नहीं। ये लोग बहुत ही मेहरबान और हमदर्द होते हैं, लेकिन उन्हें तलाश करना पड़ता है क्योंकि उन लोगों के अंदर हकीकी मोहब्बत और दोस्ती का जज्बा होता है। वो उसका फ़ौरन इजहार नहीं करते। ये लोग मेहरबान और हमदर्द तो होते हैं, लेकिन दूसरों से कुछ फासले पर रहते हैं। मुखलिस और हमदर्द लोग दूसरों से क्यों जल्दी बेतकल्लुफ़ नहीं होते, उसकी वजह यह होती है कि ऐसे लोग पहले ही काबिल एतमाद दोस्त बना चुके होते हैं। ऐसे लोग दूसरों के साथ दुनियावी एराज़ वाबस्ता नहीं करते, लिहाजा वो मज़ीद दोस्त बनाने की ज़रूरत भी महसूस नहीं करते। मुखलिस और हमदर्द लोगों की अपनी दिलचस्पियाँ होती हैं और चंद काबिल एतमाद दोस्त होते हैं, वो उन्हीं में मगन रहते हैं। ज़हनी पुख्तगी। अगर आप दूसरों के सलूक और रवैये से बहुत ज़्यादा असर लेते हैं तो इसका मतलब ये है कि आप में भी ज़हनी पुख्तगी पैदा नहीं हुई और आपको अभी तक ये मालूम नहीं हो सका कि आपकी ज़िंदगी का मकसद क्या है। अगर आप ये तय कर लें कि मुझे ज़िंदगी में फ़लाँ काम सर अंजाम देना है, तो ज़ाहिर है कि आपकी सारी सलाहियत इस काम को सर अंजाम देने के लिए वक्फ हो जाएगी और आप दूसरों के सलूक और बर्ताव को ज़्यादा अहमियत देना छोड़ देंगे। वक्फियत और दोस्ती का फ़र्क। अगर आप में खुद एतमादी की कमी है और आप शर्मीलेपन के मर्ज़ में मुब्तला हैं
तो आपको चाहिए कि आप सबसे पहले हर बात को बहुत ज़्यादा महसूस करने की आदत छोड़ दें और लोगों के बर्ताव और सलूक को ज़्यादा अहमियत ना दें। याद रखें कि आम लोग और वो लोग जिनसे आपकी सही वाकफियत है एक हजूम की मानित हैं। यह हजूम आपसे ना तो नफरत करता है और ना ही मोहब्बत। मतलब ये कि लोगों का यह हजूम आपके लिए कोई खास जज्बात नहीं रखता। ये लोग आपके साथ मिलकर कामकाज कर सकते हैं, खेल कूद सकते हैं, लतीफ़ाबाजी कर सकते हैं, लेकिन आपसे इश्क नहीं फरमा सकते। अगर आप ये चाहते हैं कि ये लोग आपसे मोहब्बत करने लगें और आपको अहमियत देना शुरू कर दें तो आपकी हाँ इस सरासर अहमकाना है। ऐसा कभी नहीं हो सकता। याद रखें कि दोस्ती का रिश्ता इस्तवार करने में वक्त ज़र्फ होता है और दोस्ती उसी वक्त पैदा हो सकती है जब दो आदमियों का आपस का ताल्लुक वाकफियत की हदूद से आगे बढ़ चुका हो। दफ्तर में, होटल में या किसी तकरीब में हर रोज़ मिलने वाले लोग अक्सर आपसे बेतकल्लुफ़ का इजहार तो करते होंगे, लेकिन सही मानों में वो आपके दोस्त नहीं होते। लिहाजा उनसे ज़्यादा तवक्कात वाबस्ता कर लेना बिल्कुल फजूल है। लेकिन अगर आपको यह हकीकत मालूम ना हो और आप हर शख्स से मोहब्बत और हुलूस के तलबगार हों तो जाहिर है कि आपको सिर्फ दुख ही पहुंच सकता है। दूसरों को मुतासिर करने का शौक। ऐसे लोग जो है शख्स से मोहब्बत और हुलूस चाहते हैं उनमें एक खास ही जान पैदा हो जाता है। वो दूसरे शख्स को मुतासिर करके उसकी तवज्जो हासिल करने के जुनून में मुब्तला हो जाते हैं और उल्टी सीधी हरकतें करते हैं। वो अमकाना हद तक इस बात की कोशिश करते हैं कि कहीं दूसरा शख्स उन पर नुक्ताचीनी ना कर दे। इस किस्म की कोशिशों की वजह से उनकी हरकतों में भी एक तरह का बेढंगापन पैदा हो जाता है और उनके हर अंदाज से उनकी अंदरूनी बेचैनी का इजहार होता है, जिससे उनकी शख्सियत मुज़क्का हेज़ बन जाती है। शर्मीलेपन के मरीज जब दूसरों को मुतासिर करने की बहुत ज़्यादा कोशिश करते हैं और उन्हें इस इम्काना कोशिश में नाकामी होती है तो उनके एहसास कमतरी में और इजाफा हो जाता है। जब वो महसूस करते हैं कि लोग सिंध मिजाजी का मुजाहरा कर रहे हैं और उनमें दिलचस्पी नहीं ले रहे और उनसे खिंचे खिंचे से हैं तो वो बेहद अफसुदा और मायूस हो जाते हैं। दूसरों की बजाय खुद पर भरोसा करें। आप दुनिया के किसी कोने में चले जाएं, आपको हर इंसान में एक हामी ज़रूर मिलेगी। वो हामी है दूसरों पर भरोसा करने की ख्वाहिश और ये ख्याल कि दूसरों की हमदर्दी पर हमारा हक है। लेकिन ये महज एक हामी ख्याल ही है। हकीकत ये है कि हंसने वालों के साथ तमाम दुनिया हंसती है, लेकिन रोने वालों को अकेले ही रोना पड़ता है। याद रखें कि लोगों की अक्सरियत हम में कोई खास दिलचस्पी नहीं रखती। अगर आप लोगों से ज़्यादा तवक्कुआत वाबस्ता ना करें और उन्हें आजमाइश में ना डालें तो आपके साथ मिलकर खुशगवार वक्त गुजार सकते हैं। लेकिन अगर आप लोगों के लिए किसी किस्म की भी बेआरामी पैदा करेंगे या उनसे तवक्कुआत वाबस्ता करेंगे या उनसे कोई काम लेना चाहेंगे तो वो आपसे दूर रहने लगेंगे। इस तल हकीकत को हमेशा अपने जहन में रखें। जब तक हमारा साथ खुशगवार होता है और हम लोगों से कुछ तर्क नहीं करते, लोग हमारे साथ रहना और वक्त गुजारना पसंद करते हैं। दो अहम तरीन बातें। मुख्तलिफ लोगों के साथ मिलजुल कर खुशगवार ज़िंदगी बसर करने के लिए दो बातें ज़रूरी हैं। पहली बात तो ये है कि अपने आप पर काबू होना चाहिए और दूसरी अहम बात यह है कि आपको डिप्लोमेसी से काम लेना चाहिए। डिप्लोमेसी से काम लेने से मुराद ये है कि मौका महल के मुताबिक अपने रवैये में लचक पैदा करनी चाहिए। आपको ये कोशिश करनी चाहिए कि दूसरों की हमदर्दी हासिल करने की जो ख्वाहिश आप में मौजूद है वो ख़त्म हो जाए। अगर लोगों की बातचीत का मौजू आपकी तवक्को के मुताबिक नहीं तो आप कतई परवाह ना करें। आपको अक्सर लोग ऐसे मिलेंगे जो अपनी मुश्किलात के बारे में आपसे बातचीत करना पसंद करेंगे। आपको चाहिए कि आप उनसे हमदर्दी का बर्ताव करते हुए उनकी बात सुनें। चनाचा हमेशा इस असूल पर अमल करें, यानी लोगों से ना तो हमदर्दी की तवक्को रखें और ना ही अपने दिल में ख्वाहिश पैदा होने दें कि वह आप में दिलचस्पी लें। दूसरे लोगों पर इन्हिसार करना छोड़ दें और अपनी ज़ात पर एतमाद करना सीखें। अगर आप में खुद एतमादी होगी तो लोग आपसे खुद बहुत मोहब्बत करने लगेंगे और आप उनकी दिलचस्पी का मरकज़ बन जाएंगे। खुद एतमादी का दूसरा फ़ायदा ये होगा कि अगर लोग आप में दिलचस्पी नहीं लेते तो उनका रवैया आपके लिए तकलीफ दार नहीं होगा, क्योंकि आप हसूल मसरत के लिए दूसरों पर इन्हिसार नहीं करते। दूसरे लोगों के साथ मेल मिलाप एक फितरी ख्वाहिश है और ये हर इंसान में होनी चाहिए, लेकिन इस ख्वाहिश को हद से न बढ़ने दें। अगर एक शख्स में ये ख्वाहिश हद से ज़्यादा बढ़ जाए तो जब उसे तन्हा रहना पड़ता है तो वो खुद को कमतर महसूस करने लगता है और उसे यूँ महसूस होता है जैसे लोगों ने उसे दुत्कार दिया हो। हसूल मसरत के लिए लोगों के साथ ताल्लुकात पर ज़्यादा इन्हिसार नहीं करना चाहिए। मशागिल और दिलचस्पियाँ ज़रूरी हैं।
یہی وجہ ہے کہ آدمی کا کام کاج اور اس کی دلچسپی اور مشائل بڑی اہمیت رکھتے ہیں۔ اگر آپ ایک دلچسپ مصروف زندگی گزار رہے ہیں تو آپ کو یہ غم کبھی پریشان نہیں کر سکے گا کہ دوسرے آپ کے بارے میں کیا خیالات رکھتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آدمی کا کام کاج اور گھر سے باہر کی خوشگوار دلچسپیاں اور مشائل بڑے اہم ہوتے ہیں، کیونکہ یہ آدمی کو جذباتی غلامی سے نجات دلاتے ہیں۔ اگر ایک شخص جذباتی غلامی سے آزادی حاصل کر لے تو پھر لوگوں سے ملتے جلتے ہوئے گھبرانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اگر آپ نے لوگوں کی شخصیت کے تضاد اور ان کے ہر لمحہ بدلتے ہوئے موڈ سے متاثر ہونا چھوڑ دیا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اس ذہنی بیماری پر قابو پا لیا ہے جو شرمیلے پن اور عدم اعتمادی کے مرض کا سبب ہے۔ مقناطیسی کشش۔ دنیا میں ایسے خوش قسمت لوگ بہت کم ہیں جن کی شخصیت میں ایسی مقناطیسی کشش ہوتی ہے کہ جو کوئی بھی انہیں دیکھتا ہے ان کی طرف کھینچا چلا جاتا ہے۔ کبھی کبھی ہمیں بہت غصہ آتا ہے کہ فلاں شخص کی طرف لوگ اتنی زیادہ توجہ کیوں دیتے ہیں، حالانکہ جو خوبیاں اس میں ہیں وہ تو ہم میں بھی موجود ہیں لیکن ہماری طرف کوئی توجہ نہیں دیتا۔ اگر کوئی شرمیلا شخص اس قسم کے جذبات رکھتا ہے اور اپنا مقابلہ کسی ایسے شخص سے کرتا ہے جو مقناطیسی شخصیت کا مالک ہے تو یہ اس کی بہت بڑی غلطی ہے۔ ایک شرمیلے اور نروس شخص کو کبھی اس قسم کی حسد، نفرت اور منفی جذبات کو اپنے دل میں جگہ نہیں دینی چاہیے۔ آپ کو یہ دیکھ کر خوش ہونا چاہیے کہ ایک شخص لوگوں میں اتنا زیادہ مقبول ہے۔ یاد رکھیں کہ مقناطیسی شخصیت کے مالک لوگوں میں کوئی نہ کوئی خاص کشش ضرور ہوتی ہے۔ اگر آپ حسد اور نفرت کو چھوڑ کر ان پرکشش لوگوں کا مطالعہ کریں تو اس سے آپ کی اپنی شخصیت کو بہتر بنانے میں بڑی مدد مل سکتی ہے۔ کسی مکمل شخصیت کی بندر کی طرح نقل کرنا یقیناً ایک احمقانہ بات ہے اور ایسا کبھی نہیں کرنا چاہیے، لیکن اگر آپ دوسروں کی شخصیت کے اچھے پہلوؤں کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی شخصیت کے کمزور پہلوؤں کی اصلاح کریں تو یہ بہت ہی اچھی بات ہے۔ اگر کوئی شخص انتہائی پرکشش اور مقناطیسی شخصیت کا مالک ہے تو ایک شرمیلے پن اور حساس شخص کو ہرگز غمزدہ نہیں ہونا چاہیے اور نہ ہی خود کو کمتر محسوس کرنا چاہیے۔ یاد رکھیں کہ شخصیت کی اس قسم کی مقناطیسی کشش ایک قدرتی چیز ہے، بلکہ اسی طرح جیسے ایک حقیقی فنکار میں پیدائشی طور پر فن کی صلاحیت موجود ہوتی ہے، ہمیں زندگی کی تمام خوبصورت اور حسین چیزوں کی قدر کرنی چاہیے۔ ہمیں ان لوگوں کی بھی قدر کرنی چاہیے جنہیں ان کے بے پناہ حسن نے دوسرے لوگوں سے ممتاز کر دیا ہے۔ ہمیں ایسے پرکشش لوگوں سے حسد نہیں کرنی چاہیے بلکہ ان کی تعریف کرنی چاہیے اور انہیں محبت کی نگاہ سے دیکھنا چاہیے۔ ہر شخص مسائل سے دوچار ہے۔ یاد رکھیں کہ جس طرح آپ ذہنی الجھنوں میں مبتلا ہو سکتے ہیں اسی طرح دوسرے لوگوں کو بھی ان الجھنوں کا سامنا ہو سکتا ہے۔ یعنی جس طرح آپ میں خود اعتمادی کی کمی ہے اور آپ شرمیلے واقع ہوئے ہیں اسی طرح ہو سکتا ہے کہ دوسرا شخص بھی خود اعتمادی سے عاری ہو اور شرمیلے پن کی الجھن میں مبتلا ہو۔ لہٰذا اگر کوئی شخص وقتی طور پر ہم سے اچھی طرح پیش نہ آئے تو ہمیں یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ ہم میں کشش نہیں اور ہم توجہ کے قابل نہیں۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ دوسرے شخص کو کوئی پریشانی لاحق ہوتی ہے یا اسے کوئی فوری مسئلہ درپیش ہوتا ہے جس کی وجہ سے اس کی ساری توجہ اس ذاتی مسئلے کی طرف ہوتی ہے، وہ مشکل میں گرفتار ہوتا ہے، لہٰذا وہ دوسروں کی طرف مناسب توجہ نہیں دے سکتا۔ دوسروں پر شک و شبہ کرنے کی عادت چھوڑ دیں۔ اگر کوئی شخص آپ کے ساتھ اچھی طرح بات نہیں کرتا تو یہ نہ سمجھیں کہ وہ آپ کو پسند نہیں کرتا یا آپ توجہ کے قابل نہیں۔ ہو سکتا ہے کہ دوسرا شخص شرمیلا ہو۔ جس طرح شرمیلے پن کی وجہ سے آپ دوسروں کے ساتھ اچھی طرح میل ملاپ نہیں رکھ سکتے، اسی طرح یہ بھی ممکن ہے کہ دوسرے شخص کو آپ سے میل ملاپ رکھنے میں مشکل پیش آ رہی ہو۔ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دوسرا شخص ان دنوں مالی مشکلات کا شکار ہو یا اس کی طبیعت اچھی نہ ہو یا اسے گھریلو الجھنوں کا سامنا ہو۔ پرکشش شخصیت کے لیے برداشت کا جذبہ ضروری ہے۔ اگر کوئی شخص آپ سے اچھی طرح پیش نہیں آتا تو اسے شک کا فائدہ دیں۔ یہ سوچیں کہ اس کی ضرور کوئی نہ کوئی وجہ ہوگی۔ اگر آپ نے اس انداز سے سوچنا شروع کر دیا تو آپ کی فطرت میں محبت اور برداشت کا مادہ پیدا ہونے لگے گا جس سے آپ کی شخصیت کی کشش بڑھ جائے گی۔ اس کا ایک فائدہ اور بھی ہوگا، یعنی آپ اپنے بارے میں بھی سوچنا چھوڑ دیں گے اور دوسروں کے مسائل میں دلچسپی لینا شروع کر دیں گے۔ اس طرح آہستہ آہستہ آپ اپنی الجھنوں کے جال سے باہر نکل آئیں گے اور آپ کو دوسروں کے بارے میں شعور حاصل ہوگا۔ نتیجہ یہ نکلے گا کہ آپ میں ایک خاص صلاحیت پیدا ہو جائے گی اور وہ صلاحیت ہے مشکل حالات میں اپنے آپ پر قابو رکھنا اور مشکلات کو شکست دینا۔ جنس مخالف سے تعلقات۔
بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنے ہم جنس لوگوں کے ساتھ ملنے جلنے سے نہیں گھبراتے، لیکن جن سے مخالف کے ساتھ ملنا جلنا اور بات چیت کرنا ان کے لیے بہت مشکل ہوتا ہے۔ بعض لڑکے ایسے ہوتے ہیں کہ جب بھی انہیں کسی لڑکی کے ساتھ بات چیت کرنا پڑتی ہے، ان کے دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے اور وہ نروس ہو جاتے ہیں۔ اس طرح بعض لڑکیاں لڑکوں کے ساتھ بات چیت کرتے ہوئے سخت گھبراہٹ محسوس کرتی ہیں اور ان کے لیے بات چیت کرنا مشکل ہو جاتا ہے۔ لڑکوں اور لڑکیوں کے اس قسم کی رویے کی وجہ جنسی خوف ہوتے ہیں جو تخت شعور کی گہرائی میں چھپے ہوئے ہوتے ہیں۔ نسوانی اعضاء کی موجودگی کا احساس۔ مثال کے طور پر بعض گھرانوں میں سخت قسم کے پردے کا رواج ہوتا ہے۔ لڑکیوں کو منع کر دیا جاتا ہے کہ وہ کسی مرد کے سامنے نہ آئیں۔ انہیں یہ ہدایت بھی کی جاتی ہے کہ وہ ایسے لباس پہنیں جس سے ان کی اعضاء نمایاں نہ ہوں۔ اس طرح لڑکیوں کے ذہن میں اپنے نسوانی اعضاء کا احساس غیر ضروری طور پر بڑھ جاتا ہے اور انہیں یوں محسوس ہونے لگتا ہے جیسے وہ بالکل الگ مخلوق ہیں جن پر اپنے نسوانی اعضاء کی موجودگی کی وجہ سے کئی پابندیاں عائد کر دی گئی ہیں۔ جو ہی ایسی لڑکیوں کو کسی مرد کا سامنا کرنا پڑتا ہے، ان کے تخت شعور میں اپنی نسوانیت کا احساس بیدار ہونے لگتا ہے۔ ایک لڑکی جب یہ سوچتی ہے کہ اس پر اتنی پابندیاں کیوں عائد کی جا رہی ہیں جبکہ لڑکوں پر کوئی پابندی نہیں، تو اس کی سمجھ میں صرف ایک بات آتی ہے اور وہ ہے اعضاء کی ساخت میں فرق۔ چنانچہ لڑکی یہ سوچتی ہے کہ اگر میرے اعضاء مردوں جیسے ہوتے تو میں بھی ان پابندیوں سے بچ سکتی تھی۔ اس طرح اس کے ذہن میں اپنے جسمانی اعضاء قصوروار ٹھہرتے ہیں۔ وہ سوچتی ہے کہ یہ نسوانی اعضاء ہی تمام خرابی کی جڑ ہیں۔ اس طرح وہ اپنے اعضاء کے ساتھ خوف اور شرم کے جذبات وابستہ کر دیتی ہیں۔ جو ہی ایسی لڑکی کسی مرد کے سامنے آتی ہے، اس کے تخت شعور میں وہی پرانا خوف بیدار ہو جاتا ہے۔ چنانچہ لڑکی کا چہرہ شرم سے سرخ ہو جاتا ہے اور اس کے لیے بات کرنا مشکل ہو جاتی ہے۔ ایسی لڑکیاں جن کی پرورش آزادانہ ماحول میں ہوتی ہے، جنہیں بچپن میں لڑکوں سے مختلف مخلوق تصور نہیں کیا جاتا اور جنہیں لڑکوں کے ساتھ کھیلنے کودنے کا موقع دیا جاتا ہے، جب بڑی ہوتی ہیں تو وہ مردوں سے بات چیت کرتے ہوئے بالکل نہیں گھبراتی۔ وہ مردوں کے مقابلے میں خود کو کمتر نہیں سمجھتی۔ عورتوں کی محفل میں گھبراہٹ۔ بچپن میں ہمارے گھر میں جس قسم کا ماحول ہوتا ہے اور مردوں اور عورتوں کے درمیان جس قسم کے تعلقات ہوتے ہیں، وہ ہمارے ذہن پر اثر انداز ہوتے ہیں اور جن سے مخالف کے ساتھ ہمارے رویے کو متعین کرتے ہیں۔ فرض کریں کہ ایک بچے کی ماں ہر وقت اسے ڈانٹتی اور مارتی پیٹتی رہتی ہے۔ چنانچہ جب وہ بچہ بڑا ہوگا تو وہ عورتوں کی محفل میں گھبراہٹ محسوس کرے گا اور نروس ہو جائے گا۔ لڑکیوں کا مسئلہ۔ فرض کریں کہ ایک گھرانے میں لڑکوں کو تو اہمیت دی جاتی ہے لیکن لڑکی کی طرف بالکل توجہ نہیں دی جاتی۔ ماں باپ لڑکوں کے مقابلے میں لڑکی کو ایک بوجھ سمجھتے ہیں۔ اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ لڑکی خود کو لڑکوں کے مقابلے میں کمتر سمجھنے لگتی ہے۔ چنانچہ جب یہ لڑکی جوان ہوتی ہے اور مردوں کے ساتھ بات چیت کرنے اور ان کی محفل میں شریک ہونے سے گھبراتی ہے، جہاں بھی اسے کسی مرد سے بات چیت کرنا پڑتی ہے وہ سخت نروس ہو جاتی ہے اور شرم سے اس کا چہرہ سرخ ہو جاتا ہے۔ مسائل کا علاج۔ ان سب مسائل کا علاج یہ ہے کہ سب سے پہلے اپنے بچپن کی زندگی پر غور کیا جائے اور ان واقعات کا تجزیہ کیا جائے جو بچپن میں ہم پر اثر انداز ہوئے تھے۔ یہ بھی دیکھا جائے کہ ہماری بچپن کی زندگی میں کیا کیا الجھنیں تھیں، ماں باپ اور عزیزوں کا رویہ کیسا تھا، جن سے مخالف سے ملنے جلنے اور بات چیت سے متعلق خاندان میں کیا روایات تھی، کہ خاندان روشن خیال تھا یا دقیانوسی۔ ان تمام باتوں کے تجزیے کے بعد یقیناً ہمیں اپنی الجھن کی وجوہات معلوم ہو جائیں گی۔ جب یہ وجوہات معلوم ہو جائیں تو آپ ان پر غور کریں۔ آپ خود محسوس کریں گے کہ ان وجوہات کی اتنی اہمیت نہیں جتنی اہمیت آپ نے ان کو دے رکھی تھی۔ جب آپ بچپن کے واقعات کا جائزہ لیں گے اور ان کا تجزیہ کریں گے تو ان واقعات کی اہمیت خود بہت کم ہوتی چلی جائے گی۔ یاد رکھیں کہ لوگوں سے بات چیت کرتے ہوئے شرمانے اور گھبرانے کی وجہ اعصابی اور ذہنی تناؤ ہے۔ اگر ہم اس تناؤ کی وجہ معلوم کریں اور اس وجہ کو اچھی طرح سمجھ جائیں تو پھر اس وجہ کو اتنی اہمیت دیں جتنی اہمیت دینی چاہیے، تو یقیناً شرمیلاپن اور احساس کمتری خود بہت ختم ہونے لگیں گے اور ہم محسوس کریں گے کہ ہم میں زبردست سدھت پیدا ہو گئی ہیں۔ یاد رکھنے کی باتیں۔ 1. محض واقف کاروں کو دوست مت سمجھیں۔ 2. ہر ملنے والے سے یہ توقع نہ رکھیں کہ وہ آپ کو پسند بھی کریں اور آپ میں دلچسپی بھی لیں۔ اس قسم کی خواہش پر قابو پانے کی کوشش کریں۔ 3. ہر شخص سے ہمدردی کی توقع نہ رکھیں۔ 4. اگر آپ کی خوشی اور غم
दूसरों के मूड पर मुनहसिर हैं तो इसका मतलब ये है कि आप जज्बाती तौर पर आज़ाद हैं और आपके दुख सुख का इन्हिसार दूसरों पर है। अगर आपने इस जज्बाती गुलामी से आज़ादी हासिल ना की तो आपके जज्बात हमेशा मजरूह होते रहेंगे। 5, अगर कोई शख्स आपके साथ बेरूही से पेश आए तो हरगिज़ परेशान ना हो। ये ना भूलें कि दूसरे लोग भी आपकी तरह शर्मीले और नर्वस हो सकते हैं। अगर आप इस किताब का अगला बाब सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल अल रहमान अकेडमी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना मत भूलें।